स्टेट सेक्रेटरी के फ़राइज़ मुल्की सतह पर मुख्तलिफ इदारों में ट्रेनिंग देने और मोटिवेशनल स्पीकर सलमान अयाज ने अंजाम दिए, जिनका कहना था कि हमें इसी बात की तरबियत दी गई है कि मजमे को किस तरह बेहदार किया जाता है। मैं बाकायदा मेरी सर्टिफिकेशन है स्कूल ऑफ लीडरशिप कराची से, जहाँ पर हमें ट्रेनिंग सिखाई जाती है, जहाँ हमें क्राउड संभालना सिखाया जाता है, जगाना सिखाया जाता है, किस तरह उनको हंसाना है, किस तरह उनको रुलाना है। तो यही काम करके उनके लेवल पे जाके उनको इस तरह की कैप्सूल खिलानी है कि वो इल्म भी मुंतकिल हो जाए, उनके लेवल पर हम कनेक्ट भी कर सकें, उनको हम कोई अजनबी ना लगे, इल्म उनको सज़ा के तौर पे ना दिया जाए। तो ये हमारा काम होता है, उनके साथ कनेक्ट करना, उनको एंगेज रखना, उनको मोटिवेट करना, फिर उनके साथ शेयर करना वो चीज़ जो उनके लिए, उनके फ्यूचर के लिए, उनके पेरेंट्स के लिए, माशरे के लिए और मुल्क के लिए ज़रूरी है। के सीनियर बॉयज सेक्शन में एक पुरवकार और खूबसूरत तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब का आगाज तिलावत कलाम पाक और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया गया। तकसीम इनामात की इस तकरीब में लीड्स स्कूल एंड कॉलेजेस के डायरेक्टर मोहम्मद आफ्ताब हसन आवान, डायरेक्टर शुएब तुर्क, डायरेक्टर शफकत बलोच, डायरेक्टर अमजद खाकमानी और प्रिंसिपल सीनियर बॉयज कैंपस मोहम्मद अयूब कादरी, प्रिंसिपल कॉलेज सेक्शन प्रोफेसर मोहम्मद नवाज गंडापुर और प्रोफेसर डॉक्टर तफाखर के अलावा तलबा और वालिदैन की एक कसीर तादाद मौजूद थी। तकरीब का मकसद लीड स्कूल एंड कॉलेजेस के वो तलबा जिन्होंने डेरा तालीमी बोर्ड में नुमाया पोजीशंस हासिल की थी, उनको कैश इनामात के साथ साथ तारीफी असनाद और शील्ड्स देकर उनकी हौसला अफजाई करना था। तकरीब से खिताब करते हुए डायरेक्टर आफ्ताब हसन का कहना था कि तलबा की हौसला अफजाई ही उनकी कामयाबी का पहला जीना होती है। इस इवेंट का, आज इस एक्टिविटी का जो मेन मकसद था, बच्चों की जो पोजीशंस थी, जो अचीवमेंट्स थी, उनकी एप्रिसिएशन के लिए, और जो लीड्स ने अपना अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट लिया डी खान सिटी के अंदर 2016 में, तो अपनी तमाम जो हमारी कामयाबियाँ हैं वो आपके थ्रू, मीडिया के थ्रू हम पूरे डी खान को बताना चाहते हैं। अपने स्टूडेंट्स की जो उन्होंने एफ़र्ट्स किए, जो उन्होंने हार्ड वर्क किया, उसकी एप्रिसिएशन के लिए ये आज का सारा प्रोग्राम था हमारा। और हम चाहेंगे कि आप दोस्तों के थ्रू पूरे डी खान को ये मैसेज हमारा जाए कि लीड्स अपना एक क्वालिटी एजुकेशन डी खान में अल्हम्दुलिल्लाह प्रोवाइड कर रहा है। इसके पीछे हमारा 20-22 साल का एक बेहतरीन एक्सपीरियंस, और उसी एक्सपीरियंस को सामने रखते हुए हमने अपने लीड्स कॉलेज में अपना लीड्स कॉलेज यहाँ पर बनाया 2016 में, और उसको लेकर हम यहाँ तक पहुँचे अल्हम्दुलिल्लाह। हर साल बोर्ड में हमारी टॉप पोजीशंस हैं। हमारे बच्चे पाकिस्तान के टॉप रैंक यूनिवर्सिटीज़ में, मेडिकल कॉलेजेस में, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज़ में बेहतरीन वहाँ पर उनके अपने एडमिशन्स हो रहे हैं। और मैं आपको बड़े वसूख से और बड़ी गारंटी से ये बात करना चाहूँगा कि इंशाअल्लाह लीड्स अपना बेस्ट यहाँ पर डिलीवर कर रहा है, और लोगों के जो ख्वाब हैं वो इंशाल्लाह पूरे कर रहे हैं। डायरेक्टर शफकत बलोच ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि तलबा को अपनी अमली ज़िंदगी को एक चैलेंज समझकर आगे बढ़ना होगा। आज की तकरीब का जो इनेकाद था वो स्पेशली बच्चों को इनकरेज करने के लिए था। अब तक इसको हम लेट इसलिए करते आए कि कोरोना की वबा के जो सिलसिला सुनने में आ रहा है, तो उसकी वजह से बंदिश का एक अंदेशा था, और उस अंदेशे की वजह से हम अपने कोर्सेज को कवर करना चाह रहे थे, और हम उसमें एक लम्हा भी, एक दिन भी ज़ाया नहीं करना चाह रहे थे। तो उसकी वजह से ये प्रोग्राम हमने लेट किया। अब अल्हम्दुलिल्लाह हमारे कोर्सेज तकरीबन 80 to 90% कंप्लीट हो चुके हैं, और इन कोर्सेज की कंप्लीशन के बाद अब हम ये समझ रहे हैं कि इन बच्चों को इंटरटेन भी करना चाहिए था, और उनकी इंकरेजमेंट जो हमारे ऊपर ड्यू थी, जो हम अपोलोजाइज़ करूँगा कि हम लेट हुए, उस वक्त करनी चाहिए थी, नहीं कर सके। अब इसी सिलसिले में तकरीब का इनेकाद किया गया, और इस तकरीब के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो हमारे टॉपर्स हैं, जिसने बोर्ड के अंदर पोजीशन हासिल की, उसको एक 50,000 चेक दिया है। इसी तरह जिसने मैट्रिक में पोजीशन हासिल की है उनके लिए 40,000 का चेक था, और इससे फिर नीचे जो बच्चे आ रहे थे मुख्तलिफ कैडर्स के, उनके लिए मुख्तलिफ प्राइजेज़, कैश प्राइजेस थे, शील्ड्स थे। तो इस सारे सिनेरियो का मकसद बच्चों को इनकरेज करना कि वो ज़िंदगी के अंदर आगे बढ़ें, और अपनी ज़िंदगी को एक चैलेंज समझ कर लेकर चलें कि हमेशा ये चैलेंज उनके साथ रहेगा। ये उनकी मंजिल की पहली सीढ़ी थी। उसके बाद इन्होंने कई मनाजिल, कई स्टेप इन्होंने आगे बढ़ना है, और इस मुल्क और कौम की खिदमत करनी है। उसमें अल्हम्दुलिल्लाह लीड्स कॉलेज अपना किरदार अदा कर रहा है, और इस भरपूर किरदार के अंदर मैं मशकूर हूँ अपनी तमाम टीम का, अपने तमाम डायरेक्टर साहिबान का, और
اور میرے ساتھ جو ٹیچر حضرات ہیں ڈیفینیٹلی دے آر دا بیک بون آف اینی انسٹیٹیوشن. ان کا بڑا کردار ہے, انہوں نے بڑے ہی سلیقے کے ساتھ, بڑی ہی لگن کے ساتھ کام کیا ہے اور بچوں کو اس مقام تک پہنچایا ہے. تقریب میں طلباء نے مختلف رنگا رنگ پروگرام پیش کر کے تقریب کو 4 چاند لگا دیے. طالب علم سعد اور ان کی ٹیم نے قوالی پیش کر کے حاضرین کے دل موہ لیے. طلباء نے مختلف موضوعات پر تقاریر کر کے دیگر طلباء کے اندر ملک کی محبت اور جذبہ تعلیم کو اجاگر کیا. پوزیشن ہولڈرز طلباء نے اپنی کامیابیوں کو اساتذہ کی محنت اور والدین کی محبت کا نتیجہ قرار دیا. میں لیڈ اسکول اینڈ کالج ڈی خان سے بلانگ کرتا ہوں. میں نے نا FSC میں فرسٹ پوزیشن حاصل کی ہے سیکنڈ ایئر میں, اور میرے 1090 مارکس تھے. میں اس کامیابی کو اپنے پیرنٹس اور اپنے انسٹیٹیوشن اساتذہ کرام سب کو ڈیڈیکیٹ کرنا چاہوں گا, کیونکہ انہی کی محنت کی وجہ سے میں آج اس مقام پہ پہنچا ہوں. اور تھینک یو ٹو دا لیڈس کہ انہوں نے مجھے آج بلایا, میری حوصلہ افزائی کی, اور سب کے لیے میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا. مستقبل میں کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ مستقبل میں الحمدللہ میں انجینئرنگ کر رہا ہوں, پلس سے ڈبل الیکٹریکل انجینئرنگ کر رہا ہوں. بس وہی ہے انشاءاللہ, اور اس کے بعد CSS. حوصلہ افزائی سے کیا فیل کیا آپ نے؟ حوصلہ افزائی سے مجھے بہت بہتر فیل ہوا. میں جو یہاں پہ اسٹوڈنٹس تھے, باقی لوگ تھے, ان کے لیے بھی کافی مطلب کہ موٹیویشن ہوگی ان کو کہ ابھی ہم بھی محنت کریں, اور ایک دن ہم بھی آئیں گے یہاں پہ. ہمارے والدین بھی میرے جیسے آج والد صاحب ہیں, جیسے ان کو آج فخر محسوس ہو رہا ہے, ان کے والدین بھی کسی دن یہاں پہ آ کے ان کو بھی فخر محسوس ہے. اور میں اس لیڈز بوائز کیمپس کا ٹاپر ہوں. میں الحمدللہ میں تمام اساتذہ کرام, ڈائریکٹر صاحبان, پرنسپل سر ایوب قادری اور ہمارے پیرنٹس اور ہمارا بھائی جنہوں نے میرے ساتھ اس کامیابی تک پہنچانے کے لیے میرا ساتھ دیا اور میری مدد کی. یہ چونکہ یہ ایک اجتماعی کامیابی ہے جن کو حاصل کرنے کے لیے آپ کے والدین, آپ کو ایک اچھا ادارہ, آپ کو ایک بہترین ٹیچر, ان سب کی ضرورت ہے. ہم نے الحمدللہ محنت کی تھی, دن رات ایک کی تھی. ان محنت کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے آج ہمیں یہ مقام اور مرتبہ عطا فرمایا. میں طلبہ کو یہ میسج کنوے کرنا چاہوں گا کہ اگر ان کو اچھے مستقبل کی خواہش ہے تو وہ ضرور, اور پیرنٹس کو بھی کہ اپنے بچوں کو لیڈ اسکول میں داخلہ ایڈمیشن کروائے تاکہ ان کا اچھا مستقبل بن سکے. میں نے ڈیرہ بورڈ میں اچھے نمبروں سے نمایاں پوزیشن حاصل کی ہے, اور اس پر لیڈس کالج نے مجھے 10,000 روپے کا انعام بھی دیا ہے, اس کے ساتھ اور شیلڈ بھی دیا ہے. اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض ملکی سطح پر مختلف اداروں میں ٹریننگ دینے اور موٹیویشنل اسپیکر سلمان ایاز نے انجام دیے, جن کا کہنا تھا کہ ہمیں اسی بات کی تربیت دی گئی ہے کہ مجمع کو کس طرح بیدار کیا جاتا ہے. میں باقاعدہ میری سرٹیفکیشن ہے اسکول آف لیڈرشپ کراچی سے, جہاں پر ہمیں ٹریننگ سکھائی جاتی ہے, جہاں ہمیں کراؤڈ سنبھالنا سکھایا جاتا ہے, جگانا سکھایا جاتا ہے, کس طرح ان کو ہنسانا ہے, کس طرح ان کو رلانا ہے. تو یہی کام کر کے ان کے لیول پہ جا کے ان کو اس طرح کی کیپسول کھلانی ہے کہ وہ علم بھی منتقل ہو جائے, ان کے لیول پر ہم کنیکٹ بھی کر سکیں, ان کو ہم کوئی اجنبی نہ لگے, علم ان کو سزا کے طور پہ نہ دیا جائے. تو یہ ہمارا کام ہوتا ہے, ان کے ساتھ کنیکٹ کرنا, ان کو انگیج رکھنا, ان کو موٹیویٹ کرنا, پھر ان کے ساتھ شیئر کرنا وہ چیز جو ان کے لیے, ان کے فیوچر کے لیے, ان کے پیرنٹس کے لیے, معاشرے کے لیے اور ملک کے لیے ضروری ہے. لیڈز اسکول اینڈ کالجز ڈیرہ اسماعیل خان نے انتہائی کم عرصہ میں تعلیمی میدان کے کئی سنگ میل عبور کر لیے ہیں. طلباء کے لیے اس طرح کی تقاریب کا انعقاد نہ صرف ان کی حوصلہ افزائی کرتا ہے بلکہ ان کی عملی میدان کی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے میں بھی بہت اہم کردار ادا کرتا ہے. تکمیل نیوز کے لیے محمد کاشف نوید, ڈیرہ اسماعیل خان.